चीफ जस्टिस काजी फायजीस और जजेस की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से अहम तरीन मुलाकात हुई है। अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट दोबारा पहुंच गए हैं। आम इंतखाबात केस आज ही समाअत के लिए मुकर्रर किए जाने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। बड़ी अहम नौयत की ये मुलाकात हुई, उससे पहले कुछ देर पहले भी मुलाकात हुई थी और अब ये दोबारा बताया जा रहा है कि वो दोबारा से पहुंच गए हैं वहाँ पर। बिल्कुल, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और जजेस की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात हुई है। अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट दोबारा पहुँच गए हैं। आम इंतखाबात केस आज ही समाअत के लिए मुकर्रर किए जाने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। डेफिनेटली ये कि बहुत एक इंपॉर्टेंट मैटर है, बहुत अहम मामला जिस पे ये मुलाकात हो रही है। बहुत सारे मसले मसाइल हैं जिनसे आगाह भी किया गया है। तमाम तर तफसीलात के मुताबिक अभी बताया जा रहा है कि आज ही इसको मुकर्रर किए जाने का इम्कान है। हंगामी बुनियादों पर इंतखाबात का केस मुकर्रर किया जाएगा। ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है। अहम नौयत का मामला है और इस पर यह पेशरफ सामने आई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से अहम तरीन ये मुलाकात हुई है और बहुत सारी जो इस वक्त कयास आराइयाँ हैं, बहुत सारे जो हर्डल्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, अब वो इस मुलाकात के अंदर डिस्कस किए गए हैं। आम इंतखाबात केस सुप्रीम कोर्ट में आज ही मुकर्रर किए जाने का इम्कान बिल्कुल ऐसा ही है। पीटीआई की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी और कहा गया था कि उनको आरओज और डीआरओज जुडिशरी से उन्हें चाहिए थे। वो कह रहे थे कि जो जुडिशरी है वो गैर जानिबदार होगी और वो इलेक्शन करवाए। अभी इसी हवाले से ये मुलाकातें हो रही हैं। क्या मजीद डिटेल्स है, हमें ज्वाइन के नुमाइंदा पीरन शबीहा नकवी ने। शबीहा, कहिएगा, अब दोबारा से इलेक्शन कमिश्नर पहुंचे हैं वहाँ पर और ये क्या मुलाकात दोबारा, क्या आपके पास खबरें मौसूल हो रही हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, आज जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो है चीफ जस्टिस काजी फायजीसा से मुलाकात की है और इसमें जो है जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस एजाजुल एहसन जो है वो भी मुलाकात में मौजूद थे। अटॉर्नी जनरल भी वहां पर मौजूद थे। मुलाकात आधा घंटा जारी रही और उसके बाद हमने देखा कि अटॉर्नी जनरल जो है वो सुप्रीम कोर्ट से बाहर आए हैं, लेकिन थोड़े ही वक्त के बाद अटॉर्नी जनरल दोबारा जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जजेस ब्लॉक में चले गए थे, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो वहीं पर मौजूद थे। वो इलेक्शन कमीशन वापस नहीं आए थे, इसलिए मुलाकात जो है वो जारी है तब से ही। लेकिन जराए का यही कहना है, क्योंकि आज लास्ट वर्किंग डे भी है वीक का और एक अहम मसला आरओज डीआरओज का भी सामने आया है। इलेक्शन भी करीब है और अब क्योंकि इंतखाबी शेड्यूल भी देना है इलेक्शन कमीशन ने, तो इस हवाले से आज आना था इंतखाबी शेड्यूल, लेकिन वो फिर नहीं आया ना शबीहा, इस वजह से। इसीलिए कि आज इस बात का कभी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि आज जो है इस मामले का कोई भी नतीजा जो है, कोई भी फैसला जो है वो सामने आएगा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अपने जो जब डेट अनाउंस की थी तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये तारीख जो है ये पत्थर पे लकीर है, कोई भी ये ना समझे कि इस तारीख को तब्दील किया जाएगा। इसके साथ उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये हिदायत भी की थी कि आपको किसी भी किस्म के मामलात का सामना करना पड़े, कोई रुकावट हो या कहीं भी आपको लगे कि इंतजामी अमूर में मसाइल आ रहे हैं, तो आप सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। और आज हमने यही देखा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो 3 बजे के करीब जो है वो उन्होंने यहाँ से सब कुछ वाइंड अप किया और उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। लेकिन अभी तक वो जब से सुप्रीम कोर्ट गए हैं वहाँ पे मुलाकात जारी है, मुख्तलिफ मसले जो है डिस्कस किया जा रहा है। उम्मीद ये की जा रही है कि लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उस हवाले से हेयरिंग होगी या फिर जो आइंदा का कोई भी लाया अमल है वो आज की मुलाकात के आखिर पे ही उसका नतीजा सामने आएगा कि क्या डिसाइड किया गया है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जानब से 8 फरवरी की डेट जो है वो एक फाइनल तारीख है, उसको किसी भी हालत में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो तब्दील नहीं किया जाएगा। जी तो शबिया, क्या ये मुमकिन तौर पर इसको आज ही मुकर्रर किया जा सकता है? कब इसका शेड्यूल जारी किया जाएगा? पहले बताया कि इस बात का कभी इम्कान है कि हेयरिंग जो है वो आज ही होगी, क्योंकि इसके बाद मौसम सरमा की छुट्टियां भी आ रही हैं और क्योंकि इलेक्शन के में काफी कम वक्त रह गया। अगर आरओ डीआरओ जो है उनकी तैनाती होगी तो उसके बाद आगे जो बाकी प्रोसेस है इलेक्शन के वो चलेंगे। तो इसलिए ये कि अहम मामला है जिस पे आज ही फैसला किया जाना है कि आया ये हेयरिंग आज होगी या ये भी चांसेस हैं कि इसको मंडे तक जो है पीर के रोज तक कर दिया जाए। ठीक है शबीहा, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तजा ने ज्वाइन किया, उनको भी शामिल है, गुफ्तगू करते हैं। गुलाम मुर्तजा, आप कहिएगा, आपके पास अंदरूनी क्या खबरें हैं, आपके ज़राए क्या कह रहे हैं इस मुलाकात में? अब मजीद क्या पेशरफ्त मुतवक्की है, क्या लग रहा है आपको, क्या रीड कर रहे हैं आप? इस वक्त जो सबसे अहम बात है वो इंतखाबात का मामला है और आम इंतखाबात के लिए मैं ये खबर PNN अपने स्क्रीन पे ये ब्रेक कर रहा हूँ कि आज उसका शेड्यूल इलेक्शन कमीशन जारी करेगा। आज ही ये मामला जो है वो मुकम्मल किया जाएगा। अच्छा। फिर दोबारा से दोहराते हैं अपने नाजरीन के लिए कि ये खबर हम PNN ब्रेक कर रहा है कि आज इंतखाबात के हवाले से जो इलेक्शन, ठीक है, आप ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं कि आज ही इसका शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और आज ही इस पर हंगामी बुनियादों पर समाअत होगी। अहम तरीन नौयत का मामला है
اور غلام مرتضی ہمیں بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، بیورو چیف اسلام آباد ہیں، کہ آج ہی اس کا شیڈیول جاری کر دیا جائے گا اور اس معاملے پر آج ہی سماعت کیونکہ علی 15 دسمبر کی تاریخ دی گئی تھی کہ آج انتخابی شیڈیول آنا تھا، لیکن جب پی ٹی آئی وہ معاملہ لے کر عدالت میں گئی تو کہا یہ جا رہا تھا کہ شاید اب وہ ڈیلے ہو جائے، لیکن غلام مرتضی نے ابھی ہمیں اپڈیٹ کیا کہ ڈیلے نہیں ہوگا معاملہ، آج ہی اس معاملہ حل کیا جائے گا اور آج ہی انتخابی شیڈیول جاری ہوگا۔ جی غلام مرتضی، مزید آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں اس حوالے سے؟ جس طرح سے ابھی یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ڈیولپمنٹ مختلف چل رہی ہیں اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اہم ملاقات ہوئی ہے دو اداروں کے سربراہوں کے درمیان۔ پاکستان کے سب سے بڑے دو ادارے ہیں، ایک سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جنہوں نے 8 فروری کو انتخابات کروانے کا حکم دے رکھا ہے، اور دوسری طرف چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن ہے جنہوں نے 8 فروری کو عام انتخابات 2024 کا یہ معاملہ ہے۔ اور اس حوالے سے آج جو اس وقت کی ڈیولپمنٹ ہے، آج جو ابھی تک یہ کہا گیا ہے کہ ملاقات کے لیے آئی ہیں، ہماری اطلاع کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے انہیں اپنے اسٹاف کے ذریعے سے بلایا تھا اور ان کو دعوت دی تھی کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان آئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ملاقات کی گئی ہے اور ملاقات میں یہ جی غلام مرتضی، جی یہ ملاقات کے اندر یہ طے ہوا کہ ہمارے جو ذرائع ہیں انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے انتخابات جو ہے وہ کرانے کے انتظامات کو حتمی شکل دے، اور ابھی انہوں نے جو یہ بتایا چیف جسٹس آف پاکستان کو کہ لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے حکم امتناعی ہے اور اس میں 18 دسمبر کی تاریخ پڑی ہوئی ہے، اور اس وجہ سے ہم انتخابات کروانے سے قاصر ہیں، کیونکہ ڈی آر اوز اور آر اوز جو ہیں ان کو اپوائنٹمنٹ کر دیا گیا تھا، لیکن ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ معطل کر دی گئی ہے۔ اب اگر ہم نے صرف جوڈیشری سے لینے ہیں آر اوز اور ہم نے آر اوز جو ہیں وہ انتظامیہ سے نہیں لینے، تو اس کے لیے دوبارہ ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی بات کے اوپر جو ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو دوبارہ طلب کیا گیا ہے، اور اٹارنی جنرل آف پاکستان بھی ابھی سپریم کورٹ میں موجود ہے، اور اس ملاقات میں ان کے ساتھ بھی بات چیت ہوگی، اور اس کے بعد آج ہی یہ جو ٹیک اپ کرنے کا امکان ہے کہ یہ ٹیک اپ ہوگا، اور آج ہی سپریم کورٹ آف پاکستان آرڈر کرے گا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس فیصلے کو معطل کرنے کے بعد ہائی کورٹ کے، تو دوبارہ سے آر اوز وہی نوٹیفیکیشن ان کا رہے گا، اور انہی کے تحت انتخابات عام انتخابات 2024 جو ہیں غلام مرتضی اس میں بہت سارے فیکٹرز ہیں، بہت سارے سوالات ہیں۔ اب دیکھیں نا، جو عملہ جوڈیشری سے لیا جائے گا آر اوز اور ڈی آر اوز، پھر ان کی جاری ہیں۔ غلام مرتضی، کیا آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آج رات 12 بجے سے پہلے ہر حال میں ٹھیک ہے، غلام مرتضی سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ غلام مرتضی ہمیں بتا رہے تھے کہ آج ہی اس معاملے پر جو ہے وہ حل ہوگا۔ ٹھیک ہے غلام مرتضی، مجھے یہ بتائے گا کہ جو معاملہ ہے نا آر اوز اور ڈی آر اوز کا، اب اگر یہ انتظامیہ سے نہیں لیے جاتے، جو جوڈیشری سے لیے جائیں گے، تو پھر اس میں ایک فیکٹر یہ ہے کہ ان کی ٹریننگ کا عمل سارا وہ پروسیس ہوگا، پھر اس کے بعد یہ والا فیکٹر بھی ہے کہ جوڈیشری میں یعنی وہاں پر موسم سرما کی چھٹیاں بھی ہونے والی ہیں، تو وہ عملہ چھٹیوں پہ چلا جائے گا، تو یہ سارا کچھ کیسے مینیج ہوگا؟ یہ اس سب سچویشن پہ آج ہی متفقہ طور پر سارے فیصلے کر لیے جائیں گے؟ جی بالکل، یہ فیصلہ کر لیا جائے گا، اور یہ آپ دیکھیں کہ 2018 میں جو انتخابات ہوئے تھے، 2018 کے جو انتخابات تھے وہ بھی آر اوز اور ڈی آر اوز جو لیے گئے تھے وہ بھی انتظامی افسران تھے۔ اس سے پہلے یہ انتخابات ہو چکے ہیں ڈی آر اوز کے، آر اوز کے، اور اس وقت کسی سیاسی جماعت کی جانب سے اس کے اوپر اعتراض نہیں کیا گیا تھا۔ یہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے کہ آر اوز اور ڈی آر اوز جو ہیں وہ جوڈیشری کے علاوہ اگر لیے گئے ہیں تو ان کے اوپر اعتراض ہو رہا ہے۔ لیکن غلام مرتضی، اگر ہم 2013 کی بات کریں، 2013 کی بات کریں تو 2013 میں آر اوز اور ڈی آر اوز لیے گئے تھے جوڈیشری سے، لیکن اس کے باوجود پھر چیئرمین پی ٹی آئی نہیں، تب عمران خان نے بہت زیادہ سوالات اٹھا دیے تھے ان الیکشنز پر، چیف جسٹس اس ٹائم کے جو افتخار چودھری تھے ان پر سوالات اٹھائے گئے تھے، تو اب پھر پی ٹی آئی یہ سارا معاملہ دوبارہ عدالت میں لے گئی، تو اب کیا ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہیں ہے پی ٹی آئی کو؟ تب تھا اب نہیں ہے، یہ کیا صورتحال ہے؟ آپ کیا ریڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیے، ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈیسیجن بھی ہے، اور اس ڈیسیجن کا حوالہ دے کر میں آپ کو، ہمارے ناظرین کو یہ میں بتاؤں کہ جو یہ فیصلہ تھا کہ اب جوڈیشری جو ہے وہ انتخابات میں نہیں آئے گی، یہ آبزرویشن تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان بیورو چیف اسلام آباد غلام مرتضی ہمارے ساتھ موجود تھے۔